बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अगर लोग दुखी हैं, परेशान हैं, फ्रस्ट्रेशन में हैं तो ये गलत नहीं, क्योंकि 29 साल के बाद पाकिस्तान को एक सुनहरी मौका मिला और किस तरह से हमने उसको स्याह दिन में बदल दिया। आप अंदाज़ा लगाइए, मामला सिर्फ एक मैच का नहीं है। आप देखिए 1996 के बाद पाकिस्तान में हो रहा है कि होम ग्राउंड पर इतना बड़ा इंटरनेशनल इवेंट हो रहा है, वर्ल्ड कप के लेवल का इवेंट जिसमें पूरी दुनिया की टीमें हो। चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में हो रही है। 1996 में पाकिस्तान में वर्ल्ड कप हुआ था और अब 2025 में आकर इंटरनेशनल टीम सारी पाकिस्तान आ रही है, जिनमें एक भारत नहीं है, मगर बहरहाल ये पाकिस्तान होस्ट कर रहा है। आप अंदाजा लगाइए कि पहला मैच होम ग्राउंड और उसमें इतनी बुरी कारकर्दगी। अब सिर्फ ये एक मैच का रोना नहीं है, ये पूरे एक माइंड सेट का है। और ये मैच हारने के बाद आप अंदाजा लगाएं कि लोग बात क्या कर रहे हैं। ये कोई मजाक की बात नहीं है कि अगर कोई कह रहा है कि देखिए अगला मैच भारत से है तो हमें अपनी स्ट्रेंथ पर आना होगा। ये लिखा जा रहा है, ये रिपोर्टर्स लिख रहे हैं कि हमें अपनी स्ट्रेंथ पर खेलना होगा। स्ट्रेंथ पता है क्या बता रहे हैं वो, कि फॉर्म 47 के जरिए रिजल्ट्स बदल दो। स्ट्रेंथ हमारी ये है कि लोगों को अगवा कर लो, भारतीय खिलाड़ी जो है उनको इधर उधर कर दो, 2-3 खिलाड़ियों को, किसी के घर घुस जाओ, तोड़फोड़ कर दो, किसी को लापता करवा दो, किसी प्लेयर के लिए कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा दो, उसकी कोई वीडियो जारी कर दो, कहीं से उसके कमरों में कैमरे लगा दो और उनकी वीडियो निकाल के कुछ इस तरह का काम कर दो। ये हमारी स्ट्रेंथ है। आप यकीनन ये तंज और मजा है, मगर आप सोचिए ना कि मैच हारने पर लोग क्या तबसरे कर रहे हैं कि हमारी स्ट्रेंथ क्या रह गई है, हमारे मुल्क को चलाया किस तरह जा रहा है। अब असल में ये इदारे का मसला बन गया है। ये नहीं है कि जी ये प्लेयर्स का मसला है। प्लेयर्स यही है। कुछ अरसा पहले तक, चंद साल पहले, कोई पुरानी बात नहीं है, यही प्लेयर्स थे। यही बाबर आजम था, यही रिजवान थे, यही शाहीन अफरीदी, ये सारे प्लेयर्स यही थे। चंद एक आप कह सकते हैं चले बदलें, बाकी मेन प्लेयर्स हमारे यही थे। और हम सेमीफाइनल, वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल, फाइनल इस तरह तक पहुंच रहे थे हम तमाम टूर्नामेंट्स के। और लोग कहते थे, तज्जियाकार, के ये वक्त की बात है जो टीम इस तरह से करने लग जाए, चले कहीं ना कहीं वो जीत जाएगी, 1-2 साल और लगेंगे, कहीं तो आप सेमीफाइनल में पहुंचने के बाद फाइनल में पहुंचने के बाद फाइनल जीत जाएंगे। फिर ऐसी अखाड़ पिछाड़ हुई, ऐसा यहाँ रजीम चेंज हुआ, वो इदारों में भी हुआ, हर सतह पर हुआ, ऐसी तबाही आई कि रुकने का नाम नहीं ले रही। लोगों के जहनों में से आपने यानी छीन ही लिया है, ये सोच ही छीन लिया कि आप कुछ कर सकते हैं। आप किसी तरह से कोई अगर गलत काम हो रहा है तो आप उसको किसी तरह रोक सकते हैं, या कोई आप ताकतवर के खिलाफ कुछ कर सकते हैं। वो सलाहियत ही आपने लोगों की मार ही दी। ऐसे है कि एक जमीन को आप पानी ही नहीं देंगे, बंजर कर देंगे, तो फिर वहां कुछ नहीं होना, फिर वहां ना खेल होगा। एक खेल बचा था क्रिकेट का, आपने वो भी कर दिया, क्योंकि वो सोच ये है इदारों पर कब्जे की, अपने लोग लगाने की, इस सोच के साथ। अब ये तो सिर्फ मैं आपको क्रिकेट की जो बात चुके शुरू की कि कितना हमारे लिए ओपनिंग सेरेमनी, वो भी फुसफुसी सी, और फिर ना लोगों की पार्टिसिपेशन उसमें नजर आ रही है, फिर लाइव भी नहीं दिखानी है वो सेरेमनी के। इमरान खान के नारे लग जाएंगे, वो फिर भी लग गए। वहां पर आप इंतजामात का देख लें, चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से आप देखें कि हमारे स्टार अदनान सिद्दीकी साहब, ये आप मशहूर मारूफ अदाकार, उन्होंने स्टोरी पूरी लगा दी है, यानी पूरी वीडियो लगाई है। उन्होंने कहा इतने नाक़िस इंतजामात, इतना महंगा टिकट और इंतजामात देखें। अब वो बता रहे हैं कि उन्होंने वीआईपी जो इंक्लूजन है, जो सबसे महंगा शायद होगा, वहां पर टिकट ली और फिर वीडियो शेयर कर दी। कहते हैं इतना महंगा टिकट और ये हाल। अदनान सिद्दीकी कराची स्टेडियम से मायूस, फिर कहते हैं लोग नहीं आते। जब इस तरह के लोग ऐसी वीडियो शेयर करेंगे तो अगली दफा कौन आएगा। एक खेल मुल्क में बचा था क्रिकेट का, वो भी गया, खत्म। हमारे पास एक बड़ा स्टार आया था, बाबर आजम, या आप उसके बाद कहते हैं शाहीन अफरीदी, दोनों को फारिग कर दिया हमने, खत्म कर दिया, प्रेशर डाल डाल के या उसको इधर उधर कर करके। यानी आपने उसकी मेंटल कैपेसिटी ही चेंज कर दी है कि मैं तो कप्तान ही नहीं बन सकता जी, अब मुझे कप्तानी चाहिए ही नहीं। उसको ऑफर भी हो रही है, वो कहता जी मैंने बनना ही नहीं है। इतनी दफा चेंज की कप्तानी। अब आप शाहीन अफरीदी को भी कहेंगे, वो भी कहेगा मैंने भी नहीं बनता। लोगों को हिला कर रख दिया आपने, उनका ज़हन ही बिल्कुल माऊफ कर दिया। जो स्टार्स थे अब वो भी स्टार्स नहीं रहे। आप लाख उनको बुरा भला गालियां कहते रहे, अब बचा ही कुछ नहीं। अब आप किसी से भी पूछ लें, कोई है जो आपको कहेगा जी हम भारत से जीतेंगे। लोगों की उम्मीद ही छीन ली हुई है, लोगों में से उम्मीद ही खत्म कर दी है। ये इतना खौफनाक है, इतनी मायूसी फैला दी है और हर जगह पर फैला दी है नौजवानों में कि मुल्क छोड़कर चले जाओ, कुछ भी कर दो, यहां कुछ नहीं होने वाला। भारत से जी हार के हम तो टूर्नामेंट से आउट ही हो जाएंगे, हम जीत नहीं सकते, हम तो बांग्लादेश भी शायद नहीं जीतेंगे, ये हाल है। तो आपने वो एक सलाहियत ही छीन ली। अब
عدنان صدیقی کہتے ہیں کہ یہ اتنی مایوس کن یہاں پر انتظامیہ ہے یا انتظامات اتنے مایوس کن ہیں. کہا گیا رینوویشن کیا ہے, وی آئی پی کنکلوجر کی انہوں نے ویڈیو شیئر کی اور پھر کہا کہ السلام علیکم دوستوں, میں اسٹیڈیم آیا ہوں, اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اتنا مہنگا ٹکٹ لیں اور آنکھوں کے سامنے یہ راڈ ہو, انہوں نے دکھایا, اور سامنے اتنا بڑا شیڈ ہو تو کیا نظر آئے گا, اتنا بڑا شیڈ ہو تو کیا نظر آئے گا, نظر ہی نہیں آ رہا میچ. اور کہتے ہیں کہ جی اتنی دور بٹھایا ہوا ہے جیسے لگ رہا ہے کہ میں دبئی سے میچ بیٹھ کر دیکھ رہا ہوں. 60 رن سے ہم ہار گئے, اور اس کے بعد آپ دیکھیں جب یہ ویڈیو شیئر ہوگی تو اگلی دفعہ اور کم لوگ آئیں گے, یہی ہوگا نا جی. پھر کہتے ہیں جی لوگ نہیں آتے اسٹیڈیم میں. پاکستان کو بڑا دھچکا, فخر زمان چیمپئنز ٹرافی سے آؤٹ. اب ایسے ایسے ان کے کیمپس لگائے گئے ہیں ہماری ٹیم کے کہ وہ پلیئرز کو ایسی انجریز ہوئی ہیں ان کیمپس میں کہ وہ ٹھیک ہی نہیں ہو رہی, اور آئے دن سارے کبھی کوئی بیمار, کبھی کسی کو کچھ ہو گیا, وہ انجریز اب ٹھیک ہی نہیں ہو رہی. چیمپئنز ٹرافی شروع ہوتے ہی پاکستان کے لیے اگر مگر کا کھیل شروع کر, پہلے دن ہی کہ جی ایسے ہو جائے ویسے ہو جائے فلاں ہو جائے. اب آ جائیے کہ کوئی طبقہ خوش ہے, یہ تو چلے کرکٹ شائقین کی بات ہوگی, کرکٹ کی بات ہوگی, یہ پتہ لگتا ہے کیونکہ کیا افغانستان کو کھیلوں کے حوالے سے جانا جاتا ہے یا برما کو, نارتھ کوریا کو, تو ہم نے انہی کی طرح سفر شروع کیا ہوا ہے, اسی طرح جبر و تشدد اور قبضے کا, تو وہاں کوئی کھیل نہیں پنپ سکتا. تو جس طرح ہم جا رہے ہیں یہ بھی ہم نے اس کو بھی تباہ کر کے چھوڑنا ہے. تو کوئی طبقہ خوش نہیں ہے. کرکٹ کے شائقین کی بات ہو گئی, یہاں ابھی وکلاء اور صحافیوں کا آپ نے دیکھ ہی لیا تھا, وہ نکلے ہوئے تھے. اب سرکاری ملازمین, سرکار کے ملازمین, ان کا سن لیجئے. آج وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اسلام آباد پارلیمنٹ ہاؤس کا گھراؤ کرنا ہے, کیونکہ انہوں نے اپنی برات بڑھا لی, اپنی تنخواہیں بڑھا لی, سب کچھ بڑھا لیا. سرکاری ملازمین بھی خوش نہیں ہیں. اس حکومت نے صرف اپنے آپ کو, اپنے لوگوں کو خوش رکھا ہوا ہے, یا جن لوگوں کے ذریعے قبضہ جمانا ہے, جس طرح پولیس ہو گیا, دیگر ادارے ہو گئے, ان کو خوش رکھا ہوا ہے. جوڈیشری, ہائی جوڈیشری کو دیکھ لیجئے, 20-20 لاکھ تنخواہیں, گاڑیاں, پیٹرول, نوکر چاکر, سب کچھ ان کو دیا ہوا ہے, بڑے بڑے محلات دیے ہوئے ہیں. وہ خوش رہیں, ان کے ذریعے سارا کنٹرول رکھنا ہے نا بس, باقی تو عوام جائیں بھاڑ میں. اب سرکاری ملازمین نے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے دھرنے کا اعلان کر دیا. سرکاری ملازمین نے حکومت کے ساتھ مذاکرات ناکام ہونے پر دھرنے کا اعلان کیا. تنخواہوں, مرات میں اضافے اور دیگر مطالبات کے حوالے سے حکومت اور سرکاری ملازمین کے درمیان ہونے والی بات چیت کا کوئی نتیجہ نہ نکل سکا. سرکاری ملازمین نے مذاکرات کی ناکامی پر دھرنے کا اعلان کیا. وفاقی ملازمین کور کمیٹی کے سربراہ رحمان باجوہ کا کہنا تھا کہ دھرنے میں پورے ملک کے سرکاری ملازمین شریک ہوں گے. وفاقی ملازمین کور کمیٹی کے سربراہ نے کہا کہ مطالبات کی منظوری تک یہ دھرنا جاری رہے گا. پینشن اصلاحات پر سرکاری ملازمین کو تحفظات ہیں. اب وہ مرکزی سیکریٹریٹ کے سامنے دھرنا دے کر بیٹھے ہوئے ہیں. پولیس پہنچ گئی وہاں پر, اب ہنگامہ ہو رہا ہے, پولیس ان کو گرفتار کر رہی ہے, گرفتار کرنا چاہتی ہے, یہ لوگ گرفتاری نہیں دے رہے, ہنگامہ رہی ہو رہی ہے, سڑکوں پر بیٹھ گئے ہیں. وہاں پر وہی لاٹھی چارج کا سما ہے, پولیس بلا لی گئی ہے, کیونکہ حکومت نے یہ سوچا ہم نے پولیس کے ذریعے سارا کچھ کنٹرول کرنا ہے. وہ ان کو خوش رکھو, کیونکہ ان کے پاس ڈنڈے دے کر, آنسو گیس کے شیلز دے کر کوئی احتجاج نہ کرے, کوئی نکل نہ سکے. تو جب سرکاری ملازمین, سرکار کے ملازمین خوش نہیں ہیں تو باقی طبقے کا کیا حال ہوگا. اعلانات جتنے مرضی سن لیں, مہنگائی بھی کنٹرول ہو گئی ہے, معیشت جو ہے وہ آسمان تک پہنچ چکی ہے, بلکہ آسمان سے بھی آگے جا چکی ہے. بڑا زبردست ہم پرفارم کر رہے ہیں. یہ سازشی ہیں, یہ سرکاری ملازمین سازشی ہیں, وکلاء بھی سازشی ہیں, صحافی بھی سازشی ہیں, یہ سارے تحریک انصاف سے انسپائرڈ ہیں. نوجوان بھی جناب, ان کے بھی دماغ خراب ہو گئے ہوئے ہیں. صرف یہاں پر حکومت اچھی ہے اور حکومت کے کارندے اچھے ہیں, صرف وہ اچھے ہیں بس. باقی سارے جو آ رہے ہیں احتجاج کر رہے ہیں, ان کے دماغ خراب ہیں. ان کو اٹھاؤ, ان کو پکڑو, ان کو مارو, چاہے وہ سرکاری ملازمین ہے, کوئی اور بھی احتجاج کرنے آتا ہے, کسی کو احتجاج کی اجازت نہیں ہے. مگر وہ آئے ہیں, سڑکوں پر آ کر بیٹھ گئے ہیں. اب ایک ہنگامہ آرائی ہے, یہ آپ کو روز کی بنیاد پر ملے گی, کیونکہ کوئی طبقہ اس حکومت سے خوش ہے ہی نہیں سوائے ان کے اپنے حکمران طبقے کے, اشرافیہ کے. بس وہ چاہے 1% بھی نہیں ہوگا اس ملک کا, اس کو رکھ کے باقی 99% پر انہوں نے قبضہ رکھا ہوا ہے, ان کو جکڑ کے رکھا ہوا ہے. اس طرح سے یہ ملک چلا رہے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.